आप सब देखने वालों को मेरी तरफ से सलाम कबूल है। मेरा नाम पास्टर अकरम गिल पाकिस्तान उकाड़ा पर यूट्यूब पर हमारा चैनल है। इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, घंटी के बटन को जरूर दबाएं और नीचे कमेंट में लिखा करें ताकि हम पढ़ते हैं, फिर आपके लिए दुआ भी करते हैं, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि एक दूसरे के लिए दुआ करें ताकि खुदावंद इन खुशी के दिनों में जब क्रिसमस आ रहा है तो मैं भी बड़ा खुश हो रहा हूँ 12वां महीने में, ताकि लोग बड़े प्यार कर रहे हैं। खुदावंद आपके सारी ज़रूरत को भी पूरा करता। आज हम देखते हैं खुदा के कलाम में बढ़ते हुए यूहन्ना रसूल के अंजील। यूहन्ना रसूल के अंजील को मैं सूफियाना कलाम भी कहता हूं, और ये वो कलाम है जिसने कहा ये खुदा का बेटा है। अब जब खुदा के बेटे की बात आती है तो बहुत सारे लोग उस पर सोचते भी हैं, ये कैसा? भाई जिस्मानी तौलक से नहीं, हम रूहानी तौलक से कहते हैं। हमारा ईमान ऐसा नहीं कि खुदा खुद आया और उसके मिलाप से बेटा पैदा होने, हमारा ऐसा ईमान नहीं। हमारा ईमान ऐसा है कि वो रूहल कुदस से पैदा हुआ। और किसकी मर्जी से पैदा हुआ? हम जितने हैं अपने मां बाप की मर्जी से पैदा हुए, इंसानी तौलक से पैदा हुए। लेकिन जो यीशु है इसमें सोच भी नहीं सकते, इसमें जो सोचता है उसकी अपनी गलत फहमियां हैं। रूहल कुदस ऐसा है जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती। अगर मिल सकता है तो आप सिर्फ यीशु का नाम सोचें, वो यीशु के नाम से मिल सकता है, आपको भी मिल सकता है। और वो वाहिद हस्ती है जो रूहल कुदस के वसीला से पैदा हुआ, और जो फरिश्ते ने भी आकर कहा कि रूहल कुदस तुझ पर साया करेगा। आज यीशु के नाम का साया आपकी जिंदगी में, आपकी फैमिली में हो। खुदा के कलाम की तरफ आते हुए हम देखते हैं यूहन्ना रसूल के अंजील और उसका बाप नंबर 1 और उसकी आयत नंबर हम देख रहे हैं खुदा के कलाम में 10। यहां पर लिखा है वो दुनिया में था। ये किसकी तरफ इशारा हो रहा है? यीशु की तरफ। जब दुनिया नहीं थी तब भी मेरा आका, तब भी मेरा निजात दहिंदा इस दुनिया में था। लेकिन इंसानी सूरत इख्तियार क्यों करनी पड़ी? क्यों? वो तो दुनिया में था, लेकिन दुनिया उसे क्यों नहीं पहचान सकी? आज भी दुनिया नहीं पहचानती। उस वक्त की बात हो रही है, वो दुनिया में था और दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई। किसके वसीला से? मेरे यीशु मसीह के वसीला से पैदा हुई। यहां पर लिखा है यूहन्ना के अंजील बाप नंबर 1 आयत नंबर 10 की बात कर रहा हूं। हमें खुदा के कलाम को सुनना है, हमें किसी और को नहीं। हमें ना किसी और से कोई ऐसी बात सुननी है। जो खुदा के कलाम में लिखा हम इसकी तलावत कर रहे हैं। यहां पर लिखा है दुनिया उसके वसीला से पैदा हुई और दुनिया ने उसे ना पहचाना। दुनिया ने उसे ना पहचाना। क्यों नहीं दुनिया पहचानती? अब भी ऐसे लोग हैं, अब भी ऐसी दुनिया है, अब भी ऐसे खानदान है जो अपनी पहचान छुपाते हैं। और यही तो मसीहत थी। आप पहचान को छुपा रहे हैं। आपको कोई पूछता तो अपनी पहचान छुपा रहे। वाय? क्यों? और जैसे हम बात कर रहे थे खुदा के कलाम में, दुनिया ने उसे ना पहचाना। अब क्या हुआ? जब दुनिया ने उसे ना पहचाना तो फिर इंसानी पहचान लेकर वो पैदा हुआ जिसका नाम यीशु था। क्योंकि इंसान इंसान को देखकर, उसकी सूरत देखकर खुदा ने कहा कि हां, मैं अपने बेटे को इस दुनिया में भेजता हूं ताकि दुनिया इसके वसीला से ईमान लाए। कलाम में जब देखते हैं वो अपने घर में आया
وہ آپ کے گھر میں آیا اور اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا. جب اپنوں نے قبول نہ کیا تو کسی پر کیا امید رکھیں گے آپ؟ کسی اور پر کیا امید رکھیں گے آپ؟ یہ خدا کے کلام جب آپ کے گھر میں آتا ہے، خدا کا خادم آپ کے پاس آتا ہے، خدا کا خادم جب کلام لے کر آپ کے پاس آتا ہے تو آپ اسے قبول کیوں نہیں کرتے؟ یہاں پر لکھا ہے وہ اپنوں کے گھر میں گیا. ہم خدا کا کلام لے کے اپنوں کے پاس جاتے ہیں جو خدا کے کیا لگتے ہیں، کیا رشتے میں باندھے ہوئے ہیں، آپ جو اپنے ہیں. یہاں پر لکھا ہے لیکن جتنوں نے اسے قبول کر لیا ہے. اگر آپ خدا کے کلام کو قبول کر رہے ہیں تو آپ کو ایک گاڈ گفٹ اور آپ کا ٹائٹل، آپ کا نام کیسا ہے؟ وہ نام کیا ہے؟ وہ بلیسنگ کیا ہے؟ جو خدا کے کلام کو قبول کریں گے انہیں ملے گا کیا؟ ہم ہر بات میں کہتے ہیں ہمیں کیا ملے گا؟ ہم نے خدا کا کلام سنا ہے، ہمیں کیا ملے گا؟ ہم دعا کے لیے جاتے ہیں، ہمیں کیا ملے گا؟ تو پھر آپ کو پتہ کیا ملے گا؟ میرے پاس تو کچھ دینے کے لیے نہیں، خدا کا کلام آپ کو دینے کے لیے ریڈی ہے. کیا آپ بھی لینا چاہتے ہیں وہ نام؟ یہاں پر لکھا ہے لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا ہے. آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، آپ کا حق ہے. یہ حق کہاں سے ملا؟ ایمان سے. اور ایمان کس پر؟ خدا یسوع المسیح پر. اس کرسمس پر ہم بڑے خوبصورتی کے ساتھ آپ کو خدا کا کلام ہر سنڈے کے سنڈے ہر روز آپ کے لیے دعا بھی کرتے ہیں، کلام شیئر کرتے ہیں، آپ کے لیے ویڈیو بناتے ہیں تاکہ آپ بھی خدا کے حقیقی بیٹے اور بیٹیاں یسوع مسیح کے بن کر اپنے باپ کے جنم دن کو منانے والے بنے. خدا کے کلام میں لکھا انہیں خدا کے فرزند ہونے کا حق بخشا، یعنی جو اس کے نام پر ایمان لائے ہو. کس کے نام پر ایمان لائے ہو؟ جو سب ناموں سے اعلیٰ اور پاک نام ہے وہ یسوع کا. اس کے نام پر. وہ نہ خون سے، نہ جسم کی خواہشوں سے، نہ انسان کے ارادوں سے، بلکہ خدا سے پیدا ہوا ہے. وہ کس سے پیدا ہوا؟ خدا سے پیدا ہوا. وہ کون سی ہستی ہے؟ یسوع المسیح. اور کلام میں یسوع ہوا. لفظ دیکھے، کلام پیدا ہوا، کلام میں یسوع ہوا، فضل اور سچائی سے ممور ہو کر ہمارے درمیان میں رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسے باپ کے اکلوتے بیٹے کا جلال ہے. جی میں بات کر رہا تھا خدا کے بیٹے یسوع المسیح کے بارے، خدا کے اکلوتے بیٹے کا جلال. اور جلال کا بادشاہ یسوع ہے، اور دنیا میں اندھیرا دور کرنے کے لیے نور چمکا. آج یہ خدا کے کلام کی روشنی آپ کی زندگی میں چمکے تاکہ کرسمس پر آپ اپنے دل سے ایک دوسرے کو مس کرنے والے بنے، ایک دوسرے سے پیار کرنے والے. کرسمس کا مقصد ہے خوشی منانا، ایک دوسرے سے پیار کرنا، نفرت کی دیواریں ختم. جب فرشتے زمین پر آتے ہیں تو وہ بھی کہتے ہیں صلح صلح صلح، سلامتی اور حمد و ثنا کے گیت گاتے ہوئے لاکھوں، ایک نہیں، دو نہیں، چار نہیں، بلکہ آسمان سے لشکر کروڑوں کے حساب سے زمین پر فرشتے آتے ہیں. اور کیا لے کر آتے ہیں؟ آپ کو مبارکبادی دیتے ہیں. آپ کو مبارکبادی دینے کے لیے آئے ہیں. حمد و ثنا کے گیت گاتے ہوئے زمین پر ٹولیاں آئی ہیں فرشتوں کی، اور لوگ دیکھ کر دنگ رہ گئے. اب انسان کا اور فرشتے مل کر کس کی عبادت کریں گے؟ یسوع المسیح کی عبادت کر رہے ہیں. اور خوشی ہو رہی ہے، اتنی خوشی ہو رہی ہے کہ اداسیاں ختم ہو گئی اور کوئی اتنی بڑا سٹار چمک رہا ہے، زمین پر روشنی ہے، فرشتے آسمان سے نیچے آ گئے ہیں اور لوگوں نے گلے نہ لا رہے نے اور کہہ رہے مبارکاں مبارکاں، ودائیاں ودائیاں، خوشیاں. حمد و ثنا کے گیت گاتے ہوئے زمین پر آتے ہیں اور زمین والوں کو کہتے ہیں، فرشتے کہتے ہیں صلح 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 صلح، کیونکہ صلح اور سلامتی کا شہزادہ خدا نے اپنا پیارا بیٹا تمہیں
बख्श दिया है, ताकि आप भी एक दूसरे को माफ करें, एक दूसरे को गुनाहों को माफ करके एक दूसरे को बख्श दे, खताओं को बख्श दे, नाराजगियों को खत्म करें। यही तो क्रिसमस है, एक दूसरे को सीने से लगाने का, एक दूसरे से प्यार करने का, ताकि आप भी एक दूसरे से सुलह करें, सलामती करें। खुदावंद आपको बरकत दे। देखते रहे, खुदावंद आपके साथ हो।